जी काबिल सद एहतराम बुज़ुर्गों, भाइयों, दोस्तों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब इस दिन को भरपूर अंदाज से गुजार रहे होंगे और अपने इर्द गिर्द रहने वालों का भी ख्याल रख रहे होंगे। तो आज हमारा मौजू है अदम बर्दाश्त, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की सियासत के अंदर अदम बर्दाश्त का जो बढ़ता हुआ रुझान है, अशद ज़रूरत है कि हम इस बात के ऊपर बात करें, मुज़ाकरा करें और अपना व्यू पेश करें। तो यहाँ देखने में ये आया, मुख्तलिफ ऐसे बेशुमार वाक़यात रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर हमारी सोसाइटी के अंदर रूनमा हो रहे हैं, बल्कि इंटरनेशनली भी हो रहे हैं, जिसके अंदर मुखालफिन को बर्दाश्त नहीं किया जाता, बल्कि हर तरह से उनके ऊपर हमले किए जाते हैं। वो अल्फाज के साथ भी हमले होते हैं, अमलन भी हमले होते हैं, जिनके ऊपर बहुत सारे वाक़यात आपने देखा माजी में हो चुके हैं, जिनमें लोगों को कत्ल तक कर दिया जाता है। ख़ास तौर के ऊपर आप देखते हैं इलेक्शन वाले दिन के अंदर कोई भी कॉन्स्टिट्यूंसी या हल्का मुश्किल से ही ऐसा होता है जहां कोई तशद्दुद का वाक़या ना हो या जहां कोई ऐसा बदनुमा वाक़या पेश ना आए। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर जिस अमर की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो ये है कि हम अपना जो अख्तलाफ़ राय है उसको अख्तलाफ़ राय रहने दें। अख्तलाफ़ राय को किसी तरह से भी हमने ज़ाती दुश्मनी नहीं बनाना, उसको ज़ाती इख्तलाफ नहीं बनाना, बल्कि अख्तलाफ़ राय का एहतराम होना चाहिए। जैसे कि हम देखते हैं कि इवन घर के अंदर रहने वाले जो अफराद हैं, एक से ज़्यादा अफराद हैं, तो उनकी हर एक की अपनी अपनी आरा हर इशू के ऊपर हो सकती है, और एक दूसरे के जो आरा का एहतराम करके ही हम आगे बढ़ सकते हैं। लाइकवाइज पॉलिटिक्स के अंदर भी यही है कि हर पार्टी का अपना एक मंशूर है, हर पार्टी का अपना एक अंदाज है, हर पार्टी के अपने पॉलिटिकल वर्कर हैं, तो उसमें भी उनका मौक़िफ़ भी अपना होगा, उनका अंदाज़ भी अपना होगा। तो इस बात की अशद ज़रूरत है कि दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ के मजाज को, उनके अंदाज़ को, उन तमाम चीज़ों को भी टॉलरेट किया जाए। लेकिन दूसरे एंड के ऊपर ख़ास जो सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है वो है लीडर के ऊपर, कि लीडर को लीड बाई एग्जाम्पल करना होता है, और ख़ास तौर पर उसने अपने सियासी वर्कर की एक तरबियत करनी होती है। सियासी वर्कर एक ऐसी बुनियादी नर्सरी है जहाँ से तमाम कायदीन जन्म लेते हैं, और सियासी वर्कर की तरबियत के अंदर ये शामिल होना चाहिए कि वो अदम तशद्दुद पे यकीन रखे, वो दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू का एहतराम करें, अपनी राय को मुसल्लत करने की कोशिश ना करें, और अपने आप को तमाम हालात के अंदर दुरुस्त समझने की गलती ना करें, और अपनी राय को भी दुरुस्त समझने की कभी गलती ना करें कि मैं ही ठीक हूँ, बाकी सारी दुनिया गलत है। हाल ऐसा नहीं होता। मुमकिन है कि हमारी राय गलत हो और दूसरे की राय किसी उसी पॉइंट के ऊपर बेहतर हो, तो हमारे अंदर बल्कि इससे भी बढ़ के हौसला होना चाहिए कि हम दूसरे की राय अगर ठीक है तो उसको अप्रिशिएट भी करें, और इससे भी बढ़ के जज्बा होना चाहिए कि अगर वो राय ठीक है तो उसमें अमल भी करें। तो ऐसी सारी सिचुएशन के अंदर हम यहाँ देखते हैं, ख़ास तौर के ऊपर दूसरे एंड के ऊपर जो लोग हुकूमत के अंदर आ जाते हैं, उनके रवैये के अंदर भी वो एक तरह से हुक्मरानी का नशा जो है वो उसका एलिमेंट आ जाता है कि वो भी ताकत का गलत इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, जैसे आंसू गैस अपने ही लोगों के ऊपर, जैसे शेलिंग और बाकी दूसरी चीज़ें, फायरिंग तक के वाक़यात देखने में आए। दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं जो प्रोटेस्ट करने वाले लोग हैं या अपोजिशन वाले लोग हैं, तो उनको भी चाहिए कि वो पुरअमन रहें और पुरअमन एहतजाज करें। दूसरे एंड के ऊपर जो एक चीज़ की बहुत अशद ज़रूरत है वो ये है कि ये जो प्रोटेस्ट है, राइट ऑफ मूवमेंट कॉन्स्टिट्यूशन ने इसकी इजाज़त दी है, लेकिन तमाम बुनियादी हकूक़ जो हैं वो हमेशा सब्जेक्ट टू लॉ होते हैं। मादर पिदर आज़ादी किसी चीज़ की भी नहीं है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर उसका भी एक तरीक़ाकार है कि आप इंतज़ामिया को दरख्वास्त दें जो प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, और इंतज़ामिया के ऊपर वाजिब है कि एक बेहतरीन जगह का इंतखाब करे जो तमाम सियासी जमातों के लिए एक ही हो। जो भी कोई सियासी जमात या सियासी वर्कर या कोई और सोसाइटी का शहरी जो भी प्रोटेस्ट करना चाहता है, उसे पता हो कि ये जगह मखसूस है शहर के अंदर, हर बंदे ने जिसने भी एहतजाज करना है वो इजाज़त ले और वहाँ एहतजाज करे, और खुले दिल से हुकूमत को भी इजाज़त देनी चाहिए, और एहतजाज करने वालों को भी इस बात का ख्याल रखना है कि जो अमलाक वो तबाह करते हैं, जिन चीज़ों को वो आग लगाते हैं या जिस चीज़ को नुकसान पहुंचाते हैं, सिक्योरिटी अदारों को जिस तरह से हिट करते हैं या कोई भी ऐसी चीज़ करते हैं, तो वो अपना नुकसान करते हैं, अपने मुल्क का नुकसान करते हैं, अपने लोगों का नुकसान करते हैं।
تو وہ کہ بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے. ایسی آزادی قانون میں کہیں بھی درج نہیں ہے. تو دوسرے اینڈ کے اوپر اگر ہم دیکھتے ہیں، آپ یہ جو اصول ہے پالیٹکس، یہ جو عدم برداشت کا اور برداشت کا اصول ہے، یہ صرف نیشنل پالیٹکس میں اس کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ یہی جو اصول ہے یہ بین الاقوامی سیاست میں بھی جاتا ہے، جہاں ملکوں کے تعلقات آپس کے اندر ہمیشہ ساری دنیا ہماری دوست نہیں ہو سکتی، ساری دنیا ہماری دشمن بھی نہیں ہو سکتی. تو تمام لوگوں کو، تمام ممالک کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے اور اس کے اندر اپنے ملکی مفاد کو ترجیح کے طور پہ رکھنا ہوتا ہے اور رکھنا چاہیے، ہمیشہ اس کو ہی آگے بڑھانا چاہیے. تو ایسی جو ہم نے جو آج کی ڈسکشن کی ہے، اس کا جو مین دیکھیں، سوسائٹیوں کے اندر اگر عدم برداشت کا ایلیمنٹ ہوگا یا اختلاف رائے کا احترام نہیں ہوگا تو اس سے ڈسٹرکشن ہوگی، تباہی ہوگی. اور آپ اگر پرامن ماحول نہیں ہے کسی ملک کا، تو آپ دیکھتے ہیں اس کے اندر انویسٹر نہیں آئے گا، اس کے اندر بزنس فروغ نہیں پا سکے گا، اس کے اندر لوگوں کو اس ملک کے بارے میں جو باقی ممالک ہیں ان کی رائے اور اس عوام کے بارے میں، اس سوسائٹی کے بارے میں، معاشرے کے بارے میں اگر نیگیٹو رائے ایک قائم ہوگی تو ڈیفینیٹ انویسٹر وہاں انویسٹ کرنے سے ڈرے گا. کیونکہ انویسٹر جب بھی انویسٹ کرتا ہے تو وہ سب سے پہلے دیکھتا ہے کہ میں کس جگہ کے اوپر انویسٹ کرتا ہوں، کیا وہاں پیس ہے، سکون ہے، امن ہے، لوگوں کے اندر برداشت ہے، میری جو انویسٹمنٹ ہے اس کو کسی نقصان کا تو خدشہ نہیں ہے. تو ایسا پوری دنیا کے اندر تاثر دینے کے لیے کہ ہم پرامن لوگ ہیں، ایک دوسرے کی رائے کا احترام کرتے ہیں، عدم تشدد پر بلیو رکھتے ہیں، ہمارے لیے یہ لازم ہے کہ ہم اپنے رویوں سے ثابت کریں. ہمارے لیڈروں پہ لازم ہے کہ وہ لیڈ بائی ایگزامپل کریں، وہ بھی اپنے رویوں سے پہلے خود ثابت کریں، نہ کہ صرف اپنی تقریروں کے اندر یہ اس بات کو اجاگر کریں، بلکہ لیڈ بائی ایگزامپل کریں اور اپنے جو کارکن ہیں، ورکر ہیں، ان کی ایک ٹریننگ کریں. اس ٹریننگ کے اندر یہ چیز شامل ہو کہ بھائی آپ نے میرے لیے کسی سے نہیں لڑنا، میرے لیے بحث کرتے ہوئے کسی دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے تشدد کا رستہ اختیار نہیں کرنا، میرے لیے یا میری جماعت کے لیے پروٹیسٹ کرتے ہوئے آپ نے کسی املاک کو نہیں جلانا، آپ نے کسی سرکاری یا پرائیویٹ جو بھی املاک ہیں، آپ نے دیکھا بہت سارے پرائیویٹ لوگوں کی بائکس، گاڑیاں توڑ دی جاتی ہیں، ان کو آگ لگا دی جاتی ہے اور رستے روکنے کی کوشش کی جاتی ہے اور لوگوں کو تکلیف میں ڈالا جاتا ہے، حتیٰ کہ ایمبولینسز جو ہیں ان کے راستے روک لیے جاتے ہیں. تو یہاں سخت ٹریننگ کی ضرورت ہے اور بڑی ذمہ داری لیڈران کے اوپر ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کی اس انداز سے ٹریننگ کریں کہ کبھی بھی ایسے واقعات سوسائٹی کے اندر نہ ہوں اور پیسفلی ہم اس کو آگے لے کے بڑھیں اور پرامن ماحول اور پرامن لوگ ہونے کا پوری دنیا کے اندر ہم اپنا ایک میسج بھیجیں، جس کے انشاءاللہ العزیز جیسے ہماری آپ نے دیکھا ہے کہ فائنینشیل پوزیشن بھی کنٹری کی کریٹیکل ہے، تو اس میں اور بھی بڑی ذمہ داری کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے رویوں کو درست کرنے کی ضرورت ہے اور اچھا پیغام دنیا کے اندر پہنچانے کی ضرورت ہے. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا اور دعا کرتا ہوں کہ آج کا دن جو ہے عید کا آپ پرمسرت انداز سے اور اچھے انداز سے اس کو گزاریں اور ہمارے لیے ہر آنے والا دن عید جیسی خوشیاں لے کے آئے اور ہماری سوسائٹی، ہمارا کنٹری، ہمارا تمام کے تمام جو ہمارے لوگ ہیں وہ انشاءاللہ بہتر سے بہتر زندگی کی طرف جائیں. تھینک یو سو مچ. خدا حافظ.